दोस्तों, आपने दुनिया में बहुत से लोगों की खोपड़ियां, उनके ढांचे या फिर उनकी गली सड़ी लाशें तो देखी ही होंगी, क्योंकि कहा जाता है कि जब कोई मरता है तो कुछ ही दिनों के अंदर अंदर उसका जिस्म डिकम्पोज हो जाता है। लेकिन दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके ढांचे नहीं मिले, बल्कि उनका पूरे का पूरा जिस्म मुकम्मल प्रिजर्व हालत के अंदर मिला। आज की इस वीडियो में आपकी मुलाकात कुछ ऐसे ही कैडेवर्स के साथ करवाई जाएगी जो कि बाहमी तौर पर आपको दिखाई देंगे एक जिंदा इंसान के तौर पर, लेकिन होंगे वो मुर्दा। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। नंबर 1, एवा वर्निस्का। दोस्तों, 35 साला ये पैराग्लाइडर मनीला की पहाड़ियों पर से पैराग्लाइडिंग कर रही थी कि तकरीबन 32,000 फीट की ऊंचाई पर एक तेज धार तूफान इन्हें ले गया, जहां पर -50 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर था। और इसी टेम्परेचर पर जाने की वजह से इनका जिस्म हवा के अंदर ही मुंजमद हो गया। फिर बाद में इनकी जमी हुई लाश को नीचे उतारा गया और इन्हें ममिफाई करके एक म्यूजियम के अंदर कुछ अरसे के लिए रखा गया। और फिर उसके बाद इनके खानदान की फरमाइश पर इनको प्रॉपर जनाजा देकर दफन कर दिया गया था। नंबर 2, ला डेंशिलिया। दोस्तों, एक औरत और 2 बच्चे जो कि आज से 500 साल पहले अर्जेंटीना के अंदर रहते थे, इन्हें एक मजहबी रस्म के तौर पर इन सबको एक पहाड़ी के ऊपर छोड़ दिया गया। और वहां पर छोड़ने से पहले इन्हें कॉर्न लिक्वर और कोका लीव्स खिलाए गए। दोस्तों, ये तब खिलाए जाते हैं जब आपको गश दिलवाना हो, यानी कि बेहोश करना हो, ताकि माहौल का आप पर ज्यादा असर ना हो। 1999 में इनकी ममीज दरियाफ्त हुई, जिन्हें बड़े ही अच्छे तरीके से प्रिजर्व किया गया था। दोस्तों, कुछ लोग दास्तानें ये बताती हैं कि इन तमाम लोगों को, यानी इस औरत और 2 बच्चों को, किसी खुदा के हुजूर नजराने के तौर पर पेश कर दिया गया था। नंबर 3, द ब्यूटी ऑफ शाओ। दोस्तों, इंतहाई खूबसूरत मम्मी जो कि आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसे चाइना से दरियाफ्त किया गया। हिस्टोरिकल सिल्क रोड ट्रेड के बारे में ये मम्मी आपको सब कुछ बताती है, क्योंकि इसके सर पर और इसके जिस्म पर अभी भी उसी दौर की सिल्क ट्रेड के निशानात मौजूद हैं, और वो तमाम चीजें भी मौजूद हैं जो कि एक एविडेंस है। नंबर 4, इटी ग्लव। दोस्तों, साइबेरिया का ये वाक़या है कि वहां पर अक्सर औकात बहुत सारी मम्मीज साइंसदानों को मिलती रहती हैं और यहाँ पर लगातार खुदाई भी की जाती है। दोस्तों, मंगोलियन साइंटिस्ट ने एक ऐसे मंक की मम्मी को दरियाफ्त किया है जो कि बिल्कुल फ्रोजन था। इसको अगर गौर से देखा जाए तो लगता है कि वो कुछ प्रीच कर रहा है। कहा जाता है कि मंक जब काफी अरसे तक एक ही पोस्चर के अंदर बैठे रहते हैं तो उनका जिस्म अकड़ जाता है और बाद में उसे ममिफाई कर दिया जाता है, जबकि कुछ लोगों का मानना है कि वो मुकम्मल तौर पर मरते नहीं हैं और काफी अरसे बाद दोबारा जिंदा हो सकते हैं। लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों, मंगोलियन साइंटिस्ट आज भी अपने तमाम मंक्स को जिंदा करने की हर फन कोशिश कर रहे हैं। नंबर 5, लेडी जिंगजू। दोस्तों, लेडी जिंगजू, जिसे लेडी डाई भी कहा जाता है और लेडी चिंग भी कहा जाता है, ये लाई चिंग की बीवी थी और ये हान डायनेस्टी से ताल्लुक रखती है। हान ने मरने के बाद अपने मलिका के जिस्म को प्रिजर्व करवा लिया और ये चाइना की सबसे पुरानी मम्मीज में से एक है। दोस्तों, आर्कटिक सिविलाइजेशन के अंदर भी बहुत सारी मम्मीज हुआ करती थीं और इनमें से कुछ मम्मीज ऐसी हैं जिन्हें मुकम्मल तौर पर कॉपर के अंदर क्लोज्ड और कवर्ड पाया गया। जब इन्हें बाहर निकाला गया तो इन मम्मीज के इर्द गिर्द मुकम्मल तौर पे कॉपर की तह चढ़ी हुई थी। दोस्तों, 10 कब्रें उन्हें ऐसी मिली जिन कब्रों में से सिर्फ और सिर्फ 5 ऐसी हैं जिनमें मम्मीज मौजूद हैं, जबकि बाकी 5 के अंदर से मम्मीज निकाल कर सेल आउट की जा चुकी हैं। कुछ साइंटिस्ट का ये मानना है कि इन मम्मीज पर मौजूद कॉपर को उतार कर बेच दिया गया, क्योंकि ये एक महंगी धात है और मार्केट के अंदर अच्छे खासे दामों बिक जाती है। स्लीपिंग ब्यूटी। दोस्तों, रशियन साइंटिस्ट ने कैमरोव के अंदर माइनिंग करते हुए एक कॉफन दरियाफ्त किया। इस कॉफन को जब खोला गया तो इसके अंदर एक बड़ी ही अजीबोगरीब चीज थी। दोस्तों, इसके अंदर एक ब्लू कलर का लिक्विड मौजूद था और इस लिक्विड के अंदर एक औरत मौजूद थी। इसका नाम इर्द गिर्द के लोगों ने प्रिंसेस टोलुस्की रख दिया। दोस्तों, ये मुकम्मल तौर पर प्रिजर्व मम्मी थी और इसकी शक्ल को देखकर कोई अंदाजा नहीं लगा सकता था कि आया ये मरी हुई है या फिर सोई हुई है, क्योंकि ये मुकम्मल तौर पर प्रिजर्व थी और इसका जिस्म बिल्कुल एक जवान और जिंदा औरत जैसा था। ओट्सी द आइसमैन। दोस्तों, एक ऐसे शख्स की मम्मी दरियाफ्त की गई जो कि कुदरती तौर पर मम्मीफाइड था, यानी कि मट्टी या फिर पानी के अंदर नहीं बल्कि बर्फ के अंदर प्रिजर्व था। दोस्तों, इस ओट्जी नाम के शख्स को जब दरियाफ्त किया गया तो ये देखा गया कि इसको पीछे से एक तीर लगा हुआ था और इसकी बॉडी बर्फ के अंदर मौजूद होने की वजह से प्रिजर्व हो गई थी।
تاریخی اعتبار سے کہا جاتا ہے کہ جب پرانے دور میں جنگیں ہوا کرتی تھیں تو جس طرح کے تیر استعمال کیے جاتے تھے ویسا ہی ایک تیر اس شخص کے پیچھے آ کر پیوست ہو گیا اور یہ بیچارہ پہاڑ پر گر گیا اور پھر برف نے اس کی لاش کو پریزرو کر لیا۔ دوستو ایک اور ممی جس کا نام اینا کہا جاتا ہے، یہ بھی ایک عورت ہے جو کہ فروزن واٹر کے اندر گر گئی تھی۔ دوستو اسے پانی سے باہر تو نکالا گیا لیکن تب تک اس کا جسم مکمل طور پر اکڑ چکا تھا۔ بعد میں اسے فریزر کے اندر رکھا گیا اور اس کی فریزڈ باڈی کو زمین کے اندر دفن کیا گیا، لیکن جہاں پر اسے دفن کیا گیا وہ علاقہ بھی کافی ٹھنڈا تھا، اس لیے اس کا جسم جب دوبارہ 200 سال بعد نکالا گیا تو وہ اسی طریقے سے پریزرو تھا۔ ہے نا امیزنگ دوستو۔ بیک ویدرز، دوستو 49 سال کا بیک ویدر ماؤنٹین کلائمبنگ کرنے کا بہت زیادہ شوقین تھا۔ اس کا دل کافی کمزور تھا، اس لیے جب یہ ماؤنٹین کلائمبنگ کرنے کے لیے گیا تو وہاں پر بے ہوش ہو گیا۔ دوستو اس کے کچھ ساتھی جو کافی پیچھے سے آ رہے تھے انہوں نے اسے تقریباً 28 گھنٹے کے بعد دریافت کیا کہ یہاں پر بے ہوش پڑا ہے۔ انہوں نے اسے فوری طور پر ریسکیو کیا اور ہسپتال لے گئے، لیکن ان لکیلی اس شخص کی ناک، اس کے چہرے کے کچھ حصے اور دونوں ہاتھ برف کی وجہ سے شل ہو چکے تھے اور وہ دوبارہ ٹھیک نہیں ہو سکے اور انہیں کاٹنا پڑا۔ دوستو اگر آپ اس کا چہرہ دیکھیں تو وہ ابھی بھی بلیک ہے۔ اسٹیلا برینسٹن، دوستو یہ 7 سال کی ایک چھوٹی سی بچی تھی جو کہ فریزنگ پانی کے اندر ایک دم سے گر گئی، کیونکہ اس کے گھر کے سامنے ایک جھیل تھی اور ٹھنڈ کی وجہ سے اس جھیل کے اوپر برف کی بڑی باریک سی پرت بنی ہوئی تھی جس کے اوپر یہ بھاگ رہی تھی اور پانی کے اندر گر گئی۔ اسے کامیابی کے ساتھ پانی سے ریسکیو تو کر لیا گیا، لیکن دوستو اتنی زیادہ کم ٹیمپریچر کی وجہ سے یہ بچی مکمل طور پر جم چکی تھی۔ یہ 2010 کا واقعہ ہے۔ دوستو جب اسے ہسپتال لایا گیا تو ڈاکٹرز نے اس کو ریکور کرنے کی کوشش کی، جس کے حوالے سے اس کی ریکوری بہت فاسٹ اور فیوریس تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اسے کافی حد تک ریکور بھی کر لیا گیا تھا، لیکن ڈاکٹرز کا یہ ماننا تھا کہ اب یہ جس کنڈیشن سے واپس آ رہی ہے یہ ایک عام بچی کی طرح زندگی نہیں گزار پائے گی۔ FM 2030، دوستو فیری ڈینم نام کا ایک بندہ جو کہ 100 سال تک زندہ رہنا چاہتا تھا، اس کا یہ ماننا تھا کہ سن 2030 تک انسان ایسی ٹیکنالوجی حاصل کر لے گا جس کی وجہ سے وہ ساری زندگی زندہ رہ سکتا ہے۔ اور دوستو ساری زندگی سے مراد تا حیات نہیں بلکہ تا قیامت ہے۔ جی ہاں دوستو، اس کی باڈی اس کے مرنے کے بعد فروز کر دی گئی۔ یہ مرا کیوں؟ کیونکہ اسے پینکریاٹک کینسر ہو چکا تھا۔ یہ اپنا بڑا زیادہ خیال رکھتا تھا دوستو، لیکن اس کے باوجود یہ سن 2001 کے قریب فوت ہو گیا۔ ٹیڈ ولیمز، دوستو یہ بہت فیمس کرائیوجینک شخص ہے۔ یہ جان ہنری ولیمز کا بیٹا تھا اور جان ہنری ولیمز II اس کا بیٹا تھا، جس نے اپنے والد کے بارے میں کہا کہ وہ چاہتے تھے کہ انہیں اس لیے کرائیوجینکلی پریزرو کیا جائے تاکہ وہ دوبارہ زندہ ہو سکیں۔ دوستو کرائیوجینک تحریک آخر ہے کیا؟ یہ بنیادی طور پہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے آپ لوگوں کے جسم کو فریز کیا جاتا ہے، اس نیت کے ساتھ کہ آنے والے وقتوں میں جب میڈیکل ایڈوانسمنٹ اس قدر زیادہ ہو جائے گی کہ انسانوں کے خون کو تبدیل کیا جا سکے تو آپ کو دوبارہ سے زندگی دے دی جائے گی۔ ولادیمیر لینن، دوستو رشیا کے ریولیوشنری سرچ کی بات کی جائے تو ان میں ٹاپ آف دا لسٹ آتا ہے ولادیمیر لینن۔ یہ جنوری 1924 میں مر گیا تھا۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ اسے پریزرو کر دیا جائے تاکہ اس کے تمام چاہنے والے اپنے فیورٹ لیڈر کو ایک آخری مرتبہ دیکھ سکیں۔ کافی عرصے تک اس کی لاش کو پریزرو کیا گیا، لیکن 145 سال بعد آج بھی اس کی لاش کے کچھ فریگمنٹس پریزروڈ ہیں۔ جارج میلری، دوستو 1999 میں ایک خبر آئی کہ میلری کا جسم مل گیا ہے۔ یہ خبر آخر کیوں آئی؟ کیونکہ یہ ایک ایسا ماؤنٹ ایوریسٹ پر کلائم کرنے والا کلائمبر تھا جو 75 سال پہلے غائب ہو چکا تھا۔ جب ماؤنٹ ایوریسٹ پر کچھ اور کوہ پیما چڑھنے لگے تو انہیں میلری کا جسم مل گیا۔ دوستو یہ مکمل طور پر فروزن تھا اور اس کے کپڑوں پر میلری لکھا ہوا تھا، جس کی وجہ سے انہیں پتا چلا کہ یہاں پر جارج میلری گر گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ اسے واپس لایا گیا، اس کا مکمل طور پر جنازہ پڑھا گیا اور پھر اسے دفن کیا گیا۔ تو دوستو آپ کو کیسی لگی ہماری آج کی ویڈیو؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔